अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। उम्मीद है आप जहां हैं खैरियत से हैं। खुदा आपको सलामत रखे। अगर आप भी उन लोगों में शामिल हैं जो अपने ख़ानदान के साथ हाल ही में बरतानिया मुंतकिल हुए हैं या बेहतर मुस्तकबिल के लिए वहां जाने का इरादा रखते हैं, तो आज की वीडियो आपको खबरदार करने के लिए बहुत ज़रूरी है। बरतानिया की मौजूदा लेबर हुकूमत ने इमिग्रेशन से मुतालिक ऐसी सख्त इस्लाहात का ऐलान किया है जिनके असरात आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहे हैं और हज़ारों ख़ानदानों को परेशानी में डाल रहे हैं। अब बरतानिया में मुस्तकिल रिहाइश हासिल करना पहले जैसा आसान नहीं रहा। एक तरफ एक गैर मुल्की के लिए ILR का हसूल मुश्किल बनाया गया है, तो दूसरी जानिब उसके कमाई ना करने वाले ख़ानदान को भी मुस्तकिल रिहाइश के लिए कड़े इम्तिहान में डाल दिया गया है। माहिरीन का कहना है कि ये पिछले 50 साल की सबसे सख्त इमिग्रेशन पॉलिसी है। आज की इस वीडियो में हम इस पेचीदा सूरत हाल का मुकम्मल तज्जिया करेंगे। हम आपको बताएंगे कि वो कौन सी नई शराइत हैं जिनकी वजह से अब नौकरी ना करने वाली बीवी या शोहर का वहाँ रहना मुश्किल हो जाएगा, और उन बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा जो वहाँ के तालीमी निज़ाम का हिस्सा बन चुके हैं। हम खास तौर पर पाकिस्तानी कम्युनिटी पर पड़ने वाले असरात का जिक्र करेंगे ताकि आप बर वक्त अपने मुस्तकबिल का फैसला कर सकें। इससे पहले कि हम तफसील की जानिब जाएँ, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि बरतानिया और दीगर ममालिक की इमिग्रेशन से मुतालिक हर ताज़ा तरीन और मुस्तनद अपडेट आप तक पहुंचती रहे। बरतानवी हुकूमत की सख्त इमिग्रेशन पॉलिसी का ये पहलू उस वक्त सामने आया जब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की माइग्रेशन एडवाइजरी ने होम ऑफिस की जानिब से दी गई तजावीज़ का तफसीली तज्जिया पेश किया। बरतानवी होम सेक्रेटरी शबाना महमूद ने नवंबर में एक ऐसे मंसूबे का ऐलान किया जिसके तहत हुनरमंद वर्कर्स के लिए मुस्तकिल रिहाइश का इंतज़ार दुगना यानी 10 साल करने की तजवीज़ दी गई है। इस रिपोर्ट में जो सबसे होलनाक इंकशाफ किया गया है वो इंडिपेंडेंट्स यानी शरीके हयात के बारे में है, जो खुद काम नहीं कर रहे या जिनकी आमदनी एक मखसूस हद से कम है। तहकीक के मुताबिक हज़ारों की तादाद में ऐसे नॉन वर्किंग पार्टनर्स जिनमें अक्सरियत ख़वातीन की है अब शायद कभी भी बरतानिया में मुस्तकिल रहाइश हासिल ना कर पाएँ। इसकी बुनियादी वजह वो नई शर्त है जिसके तहत अब हर फर्द को इनफरादी तौर पर सालाना 12,570 पाउंड से ज़ायद टैक्सेबल आमदनी दिखाना होगी। माजी में कानून ये था कि अगर घर का सरबराह यानी मेन वीज़ा होल्डर अपनी शराइत पूरी कर लेता था तो इसके अहले खाना खुद ब खुद इसके साथ ही मुस्तकिल रहाइश के अहल हो जाते थे। अब मंजरनामा यकसर बदल चुका है। अब अगर एक शख्स बरतानिया में 1.5 लाख पाउंड सालाना भी कमा रहा हो लेकिन उसकी बीवी घर संभालती हो और कोई मुलाजमत ना करती हो तो वो खातून मुस्तकिल रहाइश की अहल नहीं ठहरेगी। इसे एक मिसाल से समझते हैं। फ़र्ज़ करें पाकिस्तानी IT माहिर मैनचेस्टर में एक अच्छी तनख्वाह पर काम कर रहा है। अब नई पॉलिसी के तहत वो तो शायद 10 साल में सेटलमेंट हासिल कर ले, लेकिन इसकी बीवी को मुस्तकिल रहाइश के लिए अलग से नौकरी करना होगी और टैक्स देना होगा, वरना वो गैर मुय्यना मुद्दत तक बेयकीनी की हालत में रहेगी। ये वो अलमिया है जिसने इन तमाम लोगों की नींदें उड़ा दी हैं जो अपने ख़ानदान को अपने साथ रखना चाहते हैं। इस पॉलिसी का सबसे ज़्यादा असर पाकिस्तानी कम्युनिटी पर पड़ने का खदशा है, क्योंकि हमारे यहाँ ख़ानदानी निज़ाम में अक्सर ख़वातीन घरों को संभालती हैं और बच्चे उनकी अवलीन तरजीह होते हैं। इस नई शर्त की वजह से हज़ारों पाकिस्तानी ख़वातीन जो अपने शोहरों के साथ बरतानिया मुंतकिल हुई अब एक कानूनी बहरान का शिकार हो जाएंगी। इसका सबसे बड़ा नुकसान उन बच्चों को पहुँचेगा जो वालिदैन के साथ वहाँ रह रहे हैं। बरतानिया के मौजूदा कवानीन के मुताबिक बच्चा तभी मुस्तकिल रिहाइश हासिल कर सकता है जब इसके दोनों वालिदैन इसके अहल हों। अगर माँ अपनी कम आमदनी की वजह से सेटल नहीं हो पाती तो बच्चा भी सेटल नहीं हो सकेगा। ज़रा उन बच्चों का सोचिए जो अपने वालिदैन के साथ बरतानिया में पल रहे हैं, वहाँ के स्कूलों में पढ़ रहे हैं, लेकिन वो इस पॉलिसी के तहत बरतानिया की मुस्तकिल रिहाइश हासिल करने से महरूम रह जाएंगे। माहिरीन का कहना है कि ये सूरत हाल ख़ानदानों को तोड़ने का बाइस बनेगी। बहुत से हाई प्रोफाइल पाकिस्तानी प्रोफेशनल्स शायद बरतानिया छोड़कर कनाडा या किसी और मुल्क जाने को तरजीह दे। कोई भी शख्स ये नहीं चाहेगा कि वो तो बरतानिया का शहरी बन जाए लेकिन इसकी बीवी और बच्चे बरसों तक वीज़े की तजदीद और बेयकीनी के साए में जीते रहें।
یہ پالیسی ان ہزاروں کیئر ورکرز کے لیے بھی ایک بڑا جھٹکا ہے جو 2021 کے بعد برطانیہ پہنچے اور اب وہ خود کو ایک بند گلی میں کھڑا محسوس کر رہے ہیں۔ صورتحال بظاہر تو بہت مشکل نظر آتی ہے، لیکن گھبرانے کی بجائے حکمت عملی سے کام لیا جائے تو کوئی راہ نکل سکتی ہے۔ اگر آپ برطانیہ میں ہیں تو اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنی معاشی منصوبہ بندی کو نئے سرے سے ترتیب دیں۔ خواتین کو چاہیے کہ وہ اگر فل ٹائم جاب نہیں کر سکتی تو کم از کم پارٹ ٹائم ایسے روزگار کے ذرائع تلاش کریں جن سے وہ مطلوبہ آمدنی کی حد یعنی 12,570 پاؤنڈ سالانہ کو پورا کر سکیں۔ یہ وہ راستہ ہے جس سے اب ان کا اپنا اور ان کے بچوں کا مستقل رہائش کا راستہ صاف ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ حکومت ابھی اس پالیسی پر مشاورت کر رہی ہے اور کئی ارکان پارلیمنٹ اس کی مخالفت بھی کر رہے ہیں، لہٰذا قانونی ماہرین سے مشورہ کرتے رہیں کہ کیا آپ کی صورتحال میں کوئی استثناء ممکن ہے یا نہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ایک مخصوص تنخواہ کمانے والے شخص کی اہلیہ کو نوکری کی شرط سے استثناء مل سکتا ہے، لیکن اس کا فیصلہ حکومت کے ہاتھ میں ہے۔ لیبر پارٹی کے 35 ارکان پارلیمنٹ نے وزیر داخلہ شبانہ محمود کو ایک خط لکھا ہے۔ اس خط پر دوسری جماعتوں کے 17 ارکان پارلیمنٹ اور 33 سول سوسائٹی آرگنائزیشنز کے بھی دستخط ہیں۔ خط میں اپیل کی گئی ہے کہ نئی امیگریشن قوانین برطانیہ میں پہلے سے موجود غیر ملکیوں پر لاگو نہ کیے جائیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ان غیر ملکیوں نے برطانیہ میں اپنی زندگی سیٹ کی، اپنی کمیونٹیز کی بہتری میں حصہ ڈالا، اور جب انہیں مستقل رہائش ملنے کا وقت آیا تو قانون بدلا جا رہا ہے۔ خط میں نئے قوانین کو ایسے غیر ملکی ورکرز اور پروفیشنل کے ساتھ ناانصافی قرار دیا گیا ہے۔ برطانوی عوام منصفانہ طرز عمل پر یقین رکھتے ہیں کہ اگر آپ محنت کریں، قواعد کی پابندی کریں اور معاشرے میں اپنا حصہ ڈالیں تو حکومت کو آپ کی زندگی میں کم سے کم مداخلت کرنی چاہیے۔ سیٹلمنٹ کے قواعد میں تبدیلی کی تجاویز مہاجر کارکنوں کے پاؤں تلے سے زمین کھینچ لینے کے مترادف ہوگی۔ ان میں سوشل کیئر کے وہ کارکن بھی شامل ہیں جو ہمارے پیاروں کو عزت اور سہولت فراہم کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت کو اپنے وعدوں کی پاسداری کرنی چاہیے۔ ہم کسی طے شدہ عمل کے دوران اچانک قواعد تبدیل نہیں کر سکتے۔ خط میں خبردار کیا گیا ہے کہ سوشل کیئر کے شعبے میں پہلے ہی ہزاروں اسامیوں کی کمی ہے اور یہ تجاویز اس شعبے کو ٹوٹنے کے دہانے کے اور قریب لے جانے کا خطرہ رکھتی ہیں۔ توقع کی جا رہی ہے کہ اس خط کے بعد شبانہ محمود سخت قوانین میں کچھ نرمی کرنے پر رضامند ہو سکتی ہیں۔ آخر میں ہم یہی کہیں گے کہ برطانیہ کی سرزمین محنت کرنے والوں کی قدر کرتی ہے، لیکن اب اصول بدل رہے ہیں۔ ہمیں اپنی کمیونٹی کے طور پر ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے اور ان قانونی پیچیدگیوں کو سمجھنا چاہیے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ برطانوی حکومت کا یہ فیصلہ درست ہے یا یہ انسانی حقوق اور خاندانی اقدار کے خلاف ہے؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے ان دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو برطانیہ میں مقیم ہیں، تاکہ وہ بھی اس آنے والے طوفان سے باخبر رہ سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آسٹریلیا نے کون سے نئے سخت امیگریشن قوانین پر عمل شروع کر دیا ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ سعودی عرب نے پاکستانی ورکرز کے عارضی ورک ویزے بند کیوں کر دیے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔